बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। हाजिर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, लाहौर। ताज़ा तरीन अपडेट्स, ताज़ा तरीन खबरें, ताज़ा तरीन तज्ज़िया पेश करते हैं, एक्सक्लूसिव रिपोर्टें लाते हैं हमेशा हम आपके लिए। और आज नाजरीन आपको दाता दरबार वाले बाबा जी की हमने बहुत पहले भी 2-3 वीडियोस सुनाई थी, उनके पैगामात दिए थे इमरान खान के लिए। उसी तरह की एक बहुत ही एक्सक्लूसिव वीडियो आज हम आपको पेश करने जा रहे हैं। आपको याद होगा कि शायर मशरक हज़रत अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने एक बड़ा मशहूर शेर कहा है कि आईने जवां मर्दां हक गोई व बेबाकी। आईने जवां मर्दां हक गोई व बेबाकी, अल्लाह के शेरों को आती नहीं रूबाही। नाज़रीन, बहुत से दोस्तों को रूबाही का पता नहीं होगा कि ये रूबाही क्या बला है, कि ये क्या ऐसा काम है जो अल्लाह के शेर नहीं कर सकते। तो इस हवाले से ये लफ्ज़ चूँकि उर्दू में बहुत कम इस्तेमाल किया जाता है, इसलिए हम इसकी कुछ तफसील बयान करेंगे ताकि आपको न सिर्फ इस शेर का मतलब अच्छी तरह समझ आ जाए, बल्कि साथ ही खान की सियासत पर जो एतराज़ात किए जाते हैं कि सियासत उसे करना नहीं आती, ये आज इस राज जो है वो बाबा जी जो है दाता दरबार वाले उन्होंने अफशा किया है आपके लिए, और हम ये पेश कर रहे हैं इस खास वीडियो में नाज़रीन। और इसका जो मुदल्लल जवाब है, अब आप जो आपके जो पटवारी हैं, ख़ास तौर पर जो खान के मुखालफिन हैं, उन्हें आप दे सकेंगे आज के इस शेर के तनाजुर में। नाज़रीन, रूबा कहते हैं लोमड़ी को, और रूबाही का मतलब होता है लोमड़ी वाली चालें, मकरो फरेब, घुमा कर बात करना, चक्कर देना, जिसे सादा अल्फाज में हम सियासत कहते हैं। तो शेर आप दोबारा सुने, फिर आपको समझ आ जाएगी कि फरमाया कि आईने जवां मर्दां हक गोई वो बेबाकी, अल्लाह के शेरों को आती नहीं रूबाही। यानी ये चालबाजी, मकरो फरेब, ये अल्लाह के शेरों को नहीं आता। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नाज़रीन मुख्तलिफ इंसानों को मुख्तलिफ फितरत पर पैदा किया है। जिस बंदे ने ज़िंदगी में जो काम करना होता है, यानी जो उसकी तकदीर लिख दी गई है, उसकी फितरत उसी किस्म की बना दी जाती है, जिसे जदीद साइंसी इस्तिलाह में आप यूं भी कह सकते हैं कि हर इंसान का सॉफ्टवेयर अलग होता है, और जिस काम के लिए उसका हार्डवेयर बनाया गया होता है, सॉफ्टवेयर उसी के मुताबिक होता है। ये नाज़रीन हम थोड़ा आसान अल्फाज में, चूँकि बहुत से नौजवान हमारे सुनने वाले हैं जो जदीद साइंसी इस्तिलाहात को बेहतर समझते हैं, उनकी मदद से उनका माफ़ी ज़मीर वो समझ सकते हैं कि जो हर इंसान का एक अलग सॉफ्टवेयर होता है, जिसके हवाले से आजकल जो ये पकड़ कर ले जाते हैं पीटीआई वालों को, और उसके हवाले से भी ये फिर खबर आती है कि जनाब इसका सॉफ्टवेयर अपडेट कर दिया गया है। तो ये कायद अपना अल्लामा इकबाल का भी यही कहना है, और बाबा जी ने भी यही पैगाम दिया है दाता दरबार वाले ने, कि जो अल्लाह के शेरों का सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं होता, जो सॉफ्टवेयर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इनबिल्ट बना दिया है वो वही रहता है। और जो लोग ये जिनके सॉफ्टवेयर बज़ाहिर अपडेट होते हैं, वो हकीकत में उनका सॉफ्टवेयर होता ही नहीं है। वो उन्होंने एक अपने ऊपर एक ढकोसला और एक लबादा ओढ़ा हुआ होता है पीटीआई का या कप्तान की मोहब्बत का, अंदर से सॉफ्टवेयर उनका कुछ और होता है। तो ये जनाब शायर मशरक का ये मुख्तसर ये शेर जो है कुदरत के उन कवानीन की तशरीह है नाज़रीन। ये बाबा जैसा कि उन्होंने फरमाया कि जो जवां मर्द लोग हैं, यानी जो अल्लाह के शेर हैं, या यूं कहें कि उनमें इन बिल्ट सॉफ्टवेयर हक गोई व बेबाकी का होता है, और वो हक गोई व बेबाकी के ही अलंबरदार होते हैं। यानी हक बात खुलेआम कह देना, गलत को गलत और सही को सही कहना, और जर्रा बराबर भी इस काम में ना डरना, ना घबराना, ना झिझकना। आपने देखा कि खान किस तरीके से सख्त तरीन आजमाइश के जो लम्हे आए हैं, उसने अपनी जो बात कहनी है हक गोई व बेबाकी वाली, वो नहीं खत्म की, वो बंद नहीं की। तो यही बात जो अल्लामा इकबाल ने अपने शेर में कही है कि अल्लाह के शेरों को आती नहीं रूबाही, यानी ये लोमड़ी वाली चालाकियां अल्लाह के शेरों को आती ही नहीं है। यानी इस फितरी आइन और कानून के तहत ये लोग पैदा किए जाते हैं जो अल्लाह के शेर हैं, इसलिए उन्हें लोमड़ी में जैसी अय्यारी व मक्कारी से काम लेना आता ही नहीं है। ये कहना है बाबा जी दाता दरबार वाले का। नाज़रीन, पिछली वीडियोस में हमने बारहा आपसे दाता दरबार वाले बाबा जी का जिक्र किया है, जो हर जुमेरात को लाहौर में हज़रत दाता गंज बख्श अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार मुबारक पर तशरीफ़ लाते हैं, और अपने मखसूस औकात में विरद वज़ाइफ करते हैं, और अपने हल्का अहबाब को वाज़ो नसीहत भी फरमाते हैं। इस
جمعرات کو انہوں نے اپنے خاص حلقہ میں شریک دوستوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ عمران خان اللہ کا شیر ہے، اس لیے لومڑی جیسی عیاری و مکاری اور چال بازی والی سیاست اسے آتی ہی نہیں۔ اپنی اس فطرت اور طبیعت کی وجہ سے وہ روایتی سیاستدانوں سے بالکل الگ قسم کا انسان ہے۔ یہ پہلو جو ہے اس کی کمزوری بھی ہے اور یہی پہلو اس کی طاقت بھی ہے۔ ایسا کہنا ہے بابا جی داتا دربار والے کا کہ یہ جو اس کی خاصیت ہے، یہ جو خاص سافٹ ویئر اللہ رب العزت نے ان بلٹ کر دیا ہے اس میں، وہ اس کی طاقت بھی یہی ہے اور اس کی کمزوری بھی یہی ہے۔ یہ اب منفرد نقطہ جو بابا جی نے بیان کیا ہم ابھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ کو فرمایا کہ لیکن اس سے پہلے جو ہم نئے آنے والے دوست ہیں ان سے گزارش کریں گے کہ وہ اس چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن دبا دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ایسی ہی ایکسکلوسیو ویڈیوز آپ کو بر وقت ملتی رہیں۔ ناظرین، یہ جو کیا مسئلہ ہے کہ جو طاقت بھی ہے اور کمزوری بھی ہے، آج یہ بڑا اہم راز وہ آپ کے ساتھ ہم شیئر کر رہے ہیں۔ عوام کا جو پیار عمران خان کو ملا ہے وہ اس کی اسی فطرت کے اسی پہلو کی وجہ سے ملا ہے کہ اس نے حق گوئی و بے باکی کو اپنا وتیرہ بنا لیا ہے۔ یعنی جو حق گوئی و بے باکی ہے وہ طاقت یوں ہے کہ اس کی وجہ سے انہیں عوام کا بے پناہ پیار ملا ہے، اور انتہائی مشکل وقت میں بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ حق گوئی و بے باکی سے کام لے رہے ہیں۔ لیکن ہوتا یہ ہے، بابا جی کا یہ کہنا ہے کہ جو ہر فرد یہ راہ پرخار اختیار نہیں کر سکتا۔ عوام کی اکثریت کو اللہ رب العزت نے نیک اور صالح فطرت پر پیدا فرمایا ہے، اس لیے وہ حق گوئی و بے باکی کو پسند کرتے ہیں۔ جسے کہتے ہیں نا زبان خلق نکارہ خدا، زبان خلق جس چیز کو پسند کرتی ہے وہ نکارہ خدا، یعنی وہ اللہ کی طرف سے اعلان ہوتا ہے۔ تو اگر عمران خان کو اس وقت لوگ پسند کر رہے ہیں تو یہ اللہ کی طرف سے اعلان ہے کہ یہ بندہ حق گوئی و بے باکی میں بے مثال ہے۔ اس لیے وہ حق گوئی و بے باکی کو پسند کرتی ہیں چونکہ وہ نیک اور صالح فطرت پر ہیں۔ عوام کی اکثریت کی ہم بات کر رہے تھے، وہ سمجھتے ہیں کہ وہ ذاتی طور پر مختلف وجوہات کی وجہ سے، ناظرین ہر انسان کے اپنے حالات واقعات ہیں، اس کے واسطے اپنے معاملات ہیں، تو وہ جو بات ہر انسان یہ نہیں کہہ سکتا لیکن وہ دل کے اندر سے اس کو حق سمجھتا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ہر مسلمان کے لیے لازم ہے کہ وہ جو غلط کام ہے اس کو اپنے ہاتھ سے روک دے، اگر ہاتھ سے نہیں روک سکتا تو اس کو زبان سے برا کہے، اور اگر زبان سے بھی اسے برا نہیں کہہ سکتا تو اس کو دل میں برا سمجھے۔ تو جو ہماری اکثریت ہوتی ہے وہ اس جو دل میں برا سمجھتی ہے، یعنی نیک فطرت ہوتی ہے، اسی لیے فرمایا کہ یہ ایمان کا کمزور ترین درجہ ہے لیکن یہ ایمان ہی کا حصہ ہے۔ تو یہ جو لوگ جو ظالم ہیں ان کے بارے میں لوگ ان کو روک تو نہیں سکتے، چلو ان کو جہاں کہیں وہ بیٹھتے ہیں پرائیویٹلی اس کے خلاف اظہار خیال کرتے ہیں، یہ بھی ایمان کا ایک درجہ ہے، اور اگر وہ یہ بھی نہیں کر سکتے تو وہ اس کو دل میں برا سمجھتے ہیں۔ اب جو دل میں برا سمجھنے والی جو بھاری اکثریت ہے ناظرین، وہ پھر جو حق گوئی و بے باکی اعلانیہ بھی کر رہا ہوتا ہے اور اس کے لیے جد و جہد بھی کر رہا ہوتا ہے تو وہ اسے بہت پسند کرتے ہیں۔ یہ جو عمران خان کام کر رہا ہے اسی لیے ہر سروے میں اس کی اکثریت بڑھتی جا رہی ہے۔ یہ اللہ رب العزت کے قانون کے تحت ہے، اس میں کوئی روک نہیں سکتا اس سارے سلسلے کو، اس سارے جو ایکٹیویٹی جاری ہے یہ خدائی فطرت کے تحت جاری ہے۔ اس لیے جو عمران خان کام کر رہا ہے حق گوئی و بے باکی کا، یا جو بھی اللہ کا شیر ہوتا ہے، جب وہ حق گوئی و بے باکی سے کام لے کر میدان عمل میں نکلتا ہے تو اسے لوگوں کی سپورٹ حاصل ہو جاتی ہے، لوگ اسے پسند کرتے ہیں۔ اس لیے یہ جو حق گوئی و بے باکی ہے یہ اس شخص کی طاقت بن جاتی ہے، جس طرح ہم نے بتایا کہ یہ حق گوئی و بے باکی طاقت ہے۔ اور اب ہم یہ بات کریں کہ یہ کمزوری کیسے ہے۔ دوسرا مسئلہ ناظرین یہ ہوتا ہے کہ جو حکمران طبقات ہیں ان کی جو اکثریت ہے وہ جو راجنیتی کے دھندے میں شریک ہیں، جو جنہوں نے سیاست کو کاروبار بنایا ہوا ہے، اعلیٰ سطح پر طویل عرصے سے سرگرم لوگوں کی بڑی تعداد ان پر مشتمل ہے جو اپنے ذاتی مقاصد کے لیے سیاست میں آئے ہیں، اور انہوں نے لومڑی جیسی عیاری و مکاری، چالاکی اور چال بازی سے عوام کو دھوکہ دے کر اپنا الو سیدھا کرنے کا وتیرہ اپنایا ہوا ہے۔ یعنی وہ کہتے تو یہ ہے کہ ہم عوام کے خادم ہیں، لیکن پچھلے 40-50 سال سے آپ نے دیکھ لیا ہوگا کہ ان کی اپنی ذاتی دولت بڑھتی جا رہی ہے، ذاتی جو ان کی طاقت ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے، اور ملک کی جو دولت ہے وہ کم ہوتی جا رہی ہے، عوام کی جو دولت ہے وہ کم ہوتی جا رہی ہے، ان کی آمدنی کم ہوتی جا رہی ہے، ان کا روزگار بند ہوتا جا رہا ہے۔
तो ये असल में ये सारा उन्होंने धंधा इसलिए चलाया होता है, लेकिन इस सारे काम में वो चालबाजी, चालाकी, मक्कारी, फ्रॉड इससे काम ले रहे होते हैं, लेकिन बज़ाहिर वो ये कह रहे होते हैं कि हम अवाम के खिदमतगार हैं। मैदान सियासत में चूंकि अक्सरियत रोबाही यानी लोमड़ी जैसी चालें चलने वालों की है, इसलिए इमरान खान जैसा सच्चा, खरा, साफ गो, हक गो और बेबाक इंसान इस मक्कारी व अय्यारी वाली भारी इलीट क्लास के दरमियान तन्हा रह जाता है। ये फिर कमजोरी बन जाती है आपकी हक गोई व बेबाकी के। जो एलीट क्लास है, ये जो इलेक्टेबल्स हैं, जब आजमाइश की घड़ी आती है तो वो सब आपके मुखालिफ कैंप में जमा हो जाते हैं। जब जंग अपने फाइनल मराहल में दाखिल होती है तो फिर वो तमाम तबकात अपने अपने ग्रुपों में चले जाते हैं। तो ऐसा फिर होता है कि एक छोटी सी जो अकलियत है जो हक गोई व बेबाकी करने पर तैयार होती है और उसके लिए हर कुर्बानी देने का आज़म रखती है, वो फिर इमरान खान जैसे अल्लाह के शेरों के साथ खड़ी रह जाती है। बाकी सारे लोग उसे छोड़ छोड़कर दूसरे कैंप में चले जाते हैं। ये जनाब फिर कमजोरी बन जाती है कि आपकी जो आप हुक्मरान तबकात हैं, जो स्टेटस को के अलंबरदार हैं, उनमें फिर आप यूं महसूस होता है कि आप तन्हा रह गए हैं। और बिल्कुल यही सूरत हाल इस वक्त इमरान खान को दरपेश है। बज़ाहिर ये लग रहा है कि वो तन्हा रह गया है, लेकिन और ये उसकी कमजोरी बन गई है, जो उसकी हक गोई व बेबाकी है, जो उसूल पसंदी है, जो एक खास बात पर स्टैंड ले लेना है कि मैं करप्शन और लूट मार की सियासत ना करूंगा, ना करने दूंगा जहां तक मेरा बस चलेगा। तो ये चीज़ अब उसकी कमजोरी है, जो उसकी अपने साथी हैं इसी मजाज के लूट मार और अयारी व मक्कारी वाले, वो उसे छोड़ छोड़ कर जा रहे हैं। जैसे आपने देखा कि बहुत से इलेक्टेबल चले गए हैं, जहांगीर तरीन ग्रुप चला गया है। तो अब ये सूरत हाल बनी हुई है। अब नाज़रीन, उन्होंने ये बात की कि ये तकसीम इस वक्त अपने उरूज पर है और पीटीआई में जो लोग रुबाही फितरत पर थे, इमरान खान का साथ छोड़कर इंपोर्टेड सरकार के साथ जा मिले हैं और ये तासुर पैदा हो गया है कि इमरान खान सियासी तौर पर तन्हा हो गया है। यानी अवाम में मकबूलियत के हवाले से इमरान खान की शख्सियत का जो पहलू उसकी ताकत था, रवायती सियासतदानों, इलेक्टेबल्स और एलीट हुक्मरान एलीट में अवाम की मकबूलियत के हवाले से उनकी वो एक के मुकाबले में ये उनकी कमजोरी बनी हुई है। तो ये बात हमने बात की। दाता दरबार वाले बाबा जी ने हालिया मुलाकात में अपने दोस्तों से कुछ ज़ुबानी गुफ्तगू करके कुछ पेश गोइयां भी की हैं, कुछ इशारे नाज़रीन दिए हैं जो इस वीडियो के थंबनेल पर आपने देखे। और अब जब ये वीडियो हम इख्तिताम पजीर कर रहे हैं तो वो इशारे आपके हम गोश गुजार करना चाहते हैं। उन्होंने फरमाया है कि इमरान खान अल्लाह का शेर है और लोमड़ियों के दिन थोड़े रह गए हैं और 1.5 माह बाद उनकी हालत ऐसी होगी कि जिस तरह जंगल में शेर की धाड़ सुनकर ये छुपने के लिए पनाह ढूंढती फिर रही होती हैं। बाबा जी कहना है कि अब सिर्फ 1.5 महीने का खेल रह गया है लोमड़ियों का। 1.5 माह बाद लोमड़ियों की हालत ऐसी तशवीशनाक, ऐसी परेशान कुन होगी कि देखने वाले हैरत ज़दा रह जाएंगे कि यही वो लोग थे जो इमरान खान को और इस मुल्क की अक्सरियत है उसे मिलिया मेट कर देने पर तुले हुए थे, आज खुद मिलिया मेट होने जा रहे हैं। बहुत बड़ी पेशगोई है नाज़रीन बाबा जी की, इसलिए हमने आपके साथ शेयर की। उन्होंने ये कहा कि मुल्क की सियासत में एक ऐसा मंजर बनने वाला है कि जब अल्लाह का शेर आखिरी मार्के के लिए गजबनाक होकर मैदान में निकल खड़ा होगा। नाज़रीन बड़ी बात है, लोग पूरी कौम को उस वक्त का शिद्दत से इंतजार है कि इमरान खान कब वो बड़ा फैसला करता है जिसका अहले वतन पिछले 40-50 बरसों से इंतजार कर रहे हैं। नाज़रीन पिछली वीडियोस में भी हमने आपको बताया था, कुछ हमारे जो माहिरीन इल्म नजूम हैं उनका भी यही कहना है कि इमरान खान जल्द एक बड़ा अजीबो गरीब और बड़ा फैसला करेगा। और ये जो बाबा जी दाता दरबार वाले हैं उनकी सारी इसका मफहूम भी यही है कि तकरीबन 1-1.5 या 2 माह के बाद इमरान खान वो फैसला करेगा जिसके बाद सारा मंजर यकसर बदल जाएगा। बाबा जी का ये कहना है कि इमरान खान को फौजी अदालतों के जरिए सजा देकर मिलिया मेट करने की बातें सिर्फ कप्तान और इसके खिलाड़ियों का हौसला तोड़ने के लिए की जा रही हैं और ऐसी कोई हकीकत में ऐसी बात नहीं है। नाज़रीन अल्लामा इकबाल का शेर हमने पहले भी पढ़ा, आज फिर दोहराए देते हैं कि हादसा वो जो अभी पर्दाए अफलाक में है, अक्स उसका मेरे आईनाए अदराक में है।
جو اللہ والے ہیں انہیں نظر آ رہا ہوتا ہے کہ حقیقت کیا ہے، اسی لیے کہتے ہیں کہ یہ حقیقت کی دنیا ہے، یہ جو ہم دیکھ رہے ہیں یہ بظاہر ایک ایک طلسم ہوش ربا ہے جس میں یوں لگ رہا ہے کہ خان کو ملیا میٹ کر دیا جائے گا۔ بابا جی کا کہنا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، آپ لوگ اطمینان رکھیں، اور اس کی انہوں نے ایک بڑی زبردست دلیل دی ہے۔ ناظرین دیکھیں، ایک اللہ والے ہیں، بزرگ ہیں، بظاہر یوں لگتا ہے کہ سیاست پر ان کی نظر نہیں ہے، لیکن کیسا کمال کا نقطہ انہوں نے پیش کیا ہے، آئیے سناتا ہوں میں آپ کو۔ انہوں نے فرمایا ہے کہ اگر عمران خان واقعی پاکستان کی آئندہ سیاست سے غیر متعلق کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہوتا خان کو، تو پھر امریکہ اور آئی ایم ایف کو اس فیصلے کی ضرور خبر ہونی تھی کہ جی پاکستانی اسٹیبلشمنٹ نے اور ہماری حکومت نے مل کر عمران خان کو اگلے جو 10-20 سال ہیں اس کے حوالے سے بالکل الگ کر دینے کا فیصلہ کر لیا ہے اور اس کا انتظام بھی کر لیا ہے۔ اگر یہ بات ہوتی تو لا محالہ جو عالمی اسٹیبلشمنٹ ہے اسے اس کی خبر ہوتی، کیونکہ اس کے علم میں لائے بغیر یا اس کی خواہش کے بغیر ایسا کوئی کام نہیں کیا جاتا۔ ضرورت ہے ناظرین بات کو سمجھیں آپ، یہ صرف ایسے طلسم ہوش ربا ہے جو انہوں نے بنایا ہوا ہے، یہ لومڑیوں کا چال بازیاں ہیں اور ان کی مدت رہ گئی ہے صرف 1.5 ماہ، ایسا کہنا ہے بابا جی داتا دربار والے کا۔ ناظرین داتا دربار والے بابا جی کی ایسے ہی باتیں ہمارا حوصلہ بڑھاتی ہیں، اس لیے ہم کوشش کرتے ہیں کہ ان کی یہ جو گفتگو ہے اس پر مبنی 1-2 ویڈیوز ہمیشہ ہر ہفتے آپ کے لیے لاتے رہیں۔ انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ ایسی ہی مزید ویڈیوز جلد لائیں اور آپ کے گوش گزار کریں۔ اس وقت تک کے لیے اب اپنے میزبان عبد القدوس کو اجازت دیجیے۔ آپ اپنا، اپنے دوستوں، اپنے رشتہ داروں اور گرد و نواح میں رہنے والے تمام اہل وطن کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔